सहूलत की बात नादरा के साथ। नादरा बाइकर, शनाख्ती कार्ड बनवाना हो या बच्चों का बे फॉर्म, या आप चाहते हो नादरा की कोई भी सहूलत, आप हुक्म करें, नादरा बाइकर पहुंचाएगा हर सहूलत आपके घर तक। नादरा बाइकर, जिद्दत की राह पर सहूलत का नया अंदाज। नादरा कॉल सेंटर पर राबिता करें 051 111 786 100। नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी। तो दोस्तों, अगर आप घर बैठे अपना शनाख्ती कार्ड बनवाना चाहते हैं या फिर शनाख्ती कार्ड आप रिन्यू करवाना चाहते हैं या फिर आप घर बैठे अपने बच्चों का बेफाम बनवाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपने लाजमी देखनी है और पूरी देखनी है। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको मुकम्मल प्रोसेस बताऊंगा, मुकम्मल तरीकाकार बताऊंगा, आप घर बैठे नादरा के ऑफिशियल को कैसे मंगवा सकते हैं और आप अपना शनाख्ती कार्ड या बेफाम कैसे बनवा सकते हैं। मुकम्मल तफसील इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप एक चीज़ नोट कर लें, मैं नादरा की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर हूँ। यहाँ पे आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है नादरा बाइकर सर्विस। तो इस सर्विस की सारी डिटेल मेरे सामने अवेलेबल है, जो कि स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। ठीक है, तो एक चीज़ आप नोट कर लें, नादरा की जानिब से एक नई सर्विस का आगाज़ किया गया है जिसका नाम है नादरा बाइकर सर्विस। ये एडवर्टाइजमेंट का इश्तिहार भी आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जो कि नादरा की जानिब से शाया किया गया है। ठीक है, इसके ऊपर भी मुकम्मल डिटेल आपको बताई गई है। अब दोस्तों एक चीज़ और आप नोट कर लें, अगर आप घर बैठे अपना शनाख्ती कार्ड बनवाना चाहते हैं या घर बैठे आप अपने बच्चों का बेफाम बनवाना चाहते हैं या फिर आप घर बैठे अपना शनाख्ती कार्ड रिन्यू करवाना चाहते हैं या फिर कोई और आपका काम है जो कि नादरा के दफ्तर से होना है, ठीक है, तो इन तमाम कामों के लिए आप नादरा के नुमाइंदे को अपने घर बुला सकते हैं और आप अपना काम जो है वो करवा सकते हैं। इसका प्रोसेस क्या होगा, प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ। नंबर 1 पे, सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आपने इस फ़ोन नंबर के ऊपर कॉल करनी है। ये फ़ोन नंबर आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। आपने यहाँ पे प्लस का निशान, जमा का निशान, सबसे पहले फ़ोन नंबर फ़ोन के ऊपर डायल करना है। इसके बाद 92 कंट्री कोड है हमारा पाकिस्तान का, ये आपने डायल करना है। इसके बाद 5111786100 आपने ये डायल करना है और इस नंबर के ऊपर आपने कॉल करनी है। ठीक है, कॉल करने के बाद दोस्तों आपने अपनी अपॉइंटमेंट बुक करवानी है। ठीक है, अपॉइंटमेंट कैसे बुक करवानी है, जब आप इस नंबर के ऊपर कॉल करेंगे तो नादरा का नुमाइंदा आपसे बात करेगा। आपने उसको बताना है जी मैं शनाख्ती कार्ड बनवाना चाहता हूँ या मैं बेफाम बच्चों का बनवाना चाहता हूँ। ठीक है, आपने उसको मुकम्मल अपना बताना है कि आप क्या काम करवाना चाहते हैं नादरा से। ठीक है, तो वो नोट कर लेगा। इसके बाद आपका नाम, आपका फ़ोन नंबर और इसके बाद आपके घर का एड्रेस आपसे लिया जाएगा। ठीक है, जो काम आप करवाना चाहते हैं उसकी तफसील आपसे पूछी जाएगी। इसके बाद दोस्तों जब ये सारी डिटेल नादरा का नुमाइंदा आपसे ले लेगा, इसके बाद आपका जो शनाख्ती कार्ड के ऊपर नंबर रजिस्टर्ड है फ़ोन नंबर, उस फ़ोन नंबर के ऊपर आपको कन्फर्मेशन मैसेज सेंड किया जाएगा नादरा की जानिब से। ठीक है, जब आपकी अपॉइंटमेंट बुक हो जाएगी, अपॉइंटमेंट बुक होने के बाद नादरा की जानिब से आपको एक मैसेज रिसीव होगा, उसके अंदर आपको बताया जाएगा कि आपकी बुकिंग कंफर्म हो गई है। इसके बाद दोस्तों आपको टाइम भी बता दिया जाएगा कि इतने बजे नादरा का नुमाइंदा आपके घर में आएगा। ठीक है, अगर आप मेल हैं तो आपके घर में नादरा का मेल नुमाइंदा आएगा, अगर आप फीमेल हैं तो आपके घर में नादरा की फीमेल जो है वो आएगी। ठीक है, शनाख्ती कार्ड बनाने के लिए या फिर जो भी आपका काम है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों जब नादरा का नुमाइंदा आपके घर में आएगा बाइक के ऊपर, तो उसके पास सारी मशीनरी, सारी चीज़ें उसके पास होंगी उसके बैग में। ठीक है, जो भी मशीनरी यूज़ होती है शनाख्ती कार्ड बनाने के लिए या फिर रिन्यू करवाने के लिए या जो भी आपका काम होगा। ठीक है, नादरा का नुमाइंदा जब दोस्तों आपके घर में आएगा, इसके बाद जो है आपसे फ़ीस ली जाएगी। अगर आप शनाख्ती कार्ड बनवाना चाहते हैं तो शनाख्ती कार्ड की 1500 रुपये फ़ीस है, आई थिंक, या 1800 है, तो वो आपने देनी है। इसके बाद 1000 रुपया आपसे एडिशनल फ़ीस ली जाएगी, सर्विस चार्जेस आपसे लिए जाएंगे। ये सर्विस चार्जेस किस चीज़ के हैं, ये सर्विस चार्जेस इस चीज़ के हैं कि नुमाइंदा जो है वो आपके घर में आया है, नादरा का जो नुमाइंदा है वो आपके घर में आपको सर्विस देने के लिए आया है, तो इस चीज़ के 1000 रुपये आपसे लिए जाएंगे। ठीक है, इसके बाद दोस्तों नादरा का नुमाइंदा जो है वो जो भी आपका काम है वो आपके घर बैठे आपका काम करेगा। आप शनाख्ती कार्ड बनवाना चाहते हैं तो शनाख्ती कार्ड का जो मुकम्मल प्रोसेस है वो आपके घर में बैठ के करेगा, यानी आपका नाम, आपका जो है ख़ानदान नंबर, आपके अंगूठों के निशानात। ठीक है, कोई लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है, सारा प्रोसेस जो है वो घर बैठे हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद अगर आप अपने बच्चों का बेफाम बनाना चाहते हैं तो नादरा का नुमाइंदा जो है वो आपके बच्चों का सारा डाटा जो है आपके घर से कलेक्ट करके चला जाएगा। ठीक है,
جو اس کی فیس بنتی ہے وہ فیس بھی لے جائے گا۔ اس کے بعد دوستوں کیا ہوگا، جو آپ کا شناختی کارڈ ہے یا بے فارم ہے وہ TCS کے ذریعے آپ کے گھر میں آپ کے ایڈریس کے اوپر بھیج دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ جب آپ کا شناختی کارڈ بن جائے گا یا بے فارم بن جائے گا تو بننے کے بعد نادرہ جو ہے وہ آپ کے ہوم ایڈریس کے اوپر، گھر کے ایڈریس کے اوپر جو ہے بھیج دے گا، ٹھیک ہے۔ ایک چیز اور آپ نوٹ کر لیں دوستوں، اگر آپ شناختی کارڈ بنوانا چاہتے ہیں تو ارجنٹ یا ایگزیکٹو سروس جو ہے آپ کو ملے گی۔ اگر آپ ارجنٹ شناختی کارڈ بنانا چاہتے ہیں یا ایگزیکٹو بنوانا چاہتے ہیں تو یہ سروس آپ کو ملے گی۔ اگر آپ نارمل فیس کے اوپر شناختی کارڈ بنوانا چاہتے ہیں تو پھر نادرہ بائکر سروس کے تحت آپ کو جو ہے یہ سہولت میسر نہیں ہوگی، ٹھیک ہے نا۔ اب ارجنٹ شناختی کارڈ بنانے کی آپ کو پتہ فیس بھی زیادہ ہوتی ہے، اگر آپ ایگزیکٹو سروس لینا چاہتے ہیں تو اس کی فیس بھی میرا خیال ہے زیادہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ فیس آپ کو پے کرنی ہوگی اور گھر بیٹھے جو آپ اپنا شناختی کارڈ بنوا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دوستوں ایک چیز اور آپ نوٹ کر لیں، فی الحال نادرہ کی جانب سے یہ سروس راولپنڈی اور اسلام آباد میں ایکٹیو کی گئی ہے 1 ستمبر 2022۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے آج 12 ستمبر ہو چکی ہے، تو یہ سروس جو ہے اس وقت راولپنڈی اسلام آباد میں چل رہی ہے۔ اگر آپ کا تعلق راولپنڈی سے ہے یا پھر اسلام آباد سے ہے تو آپ اس سروس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ گھر بیٹھے آپ اپنے بچوں کا بے فارم بنوا سکتے ہیں، شناختی کارڈ بنا سکتے ہیں، یا پھر آپ شناختی کارڈ رینیو کروا سکتے ہیں، یا پھر آپ کوئی اور نادرہ کے ریلیٹڈ کوئی آپ کا کام ہے تو آپ گھر بیٹھے وہ کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو اگر آپ کا تعلق پنجاب سے ہے، سندھ سے ہے، بلوچستان سے ہے، یا پھر آپ KPK میں رہتے ہیں تو آپ نے انتظار کرنا ہے 4 مہینے، ٹھیک ہے۔ 30 دسمبر 2022 کے بعد جیسے ہی 2023 شروع ہوگا تو نادرہ نے کہا ہے کہ پورے پاکستان میں اس سروس کا آغاز کر دیا جائے گا۔ ابھی اس کو ٹیسٹ کیا جا رہا ہے راولپنڈی اسلام آباد میں، ہو سکتا ہے کوئی ٹینشن پریشانی اس میں آئے، ہو سکتا ہے جو سروس کا آغاز کیا گیا ہے اس میں کوئی پرابلم آئے، کوئی مسئلے مسائل آئیں تو ان کو ٹھیک کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جب یہ کامیاب ہو جائے گا پروجیکٹ راولپنڈی اسلام آباد میں تو پھر اس کو پورے پاکستان میں لانچ کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ راولپنڈی اسلام آباد سے ہیں تو یہ سروس ان ایریاز کے اندر اس وقت موجود ہے، آپ اپنی اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں، سیکٹر G56F56، ٹھیک ہے، ان میں یہ سروس اویلیبل ہے۔ اس کے بعد یہ سیکٹر G7 G8، اس کے بعد F7 F8 میں یہ سروس اویلیبل ہے۔ اس کے بعد سیکٹر G9 G10 G11 G12 اور G13 اور 14 میں یہ سروس اویلیبل ہے۔ اس کے بعد سیکٹر F10 F11 E7 E8 E9 E11 میں یہ سروس اویلیبل ہے۔ اس کے بعد I8 I9 I10 H8 H9 H12 H13 میں یہ سروس اویلیبل ہے۔ اس کے بعد DHA فیز 2 میں، فیز 3 میں اور فیز 5 میں بھی یہ سروس اویلیبل ہے۔ اس کے بعد یہ بحریہ ٹون فیز 1 2 3 4 5 6 تک جو ہے یہ سروس اویلیبل ہے، ٹھیک ہے، 8 تک۔ اس کے بعد یہ بحریہ ٹون فیز یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ 5 آئی تھنک یا کون سا ہے، یا DHA 1 ہے، ان میں بھی یہ سروس اویلیبل ہے۔ اس کے بعد عسکری میں یہ سروس اویلیبل ہے، اسلام آباد راولپنڈی۔ اس کے بعد چکلالہ میں بھی یہ سروس اویلیبل ہے، ٹھیک ہے۔ آئی تھنک یہ تقریباً اسلام آباد راولپنڈی کے جتنے مین ایریاز ہیں ان میں اس وقت سروس کا آغاز کر دیا گیا ہے، آپ اس سہولت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ فی الحال آپ یہ نمبر جو ہے نوٹ کر لیں جو میں نے آپ کو بتایا ہے، آپ اپنے اسکرین کے اوپر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس نمبر کے اوپر آپ نے کال کرنا ہوگی، اپنے اپوائنٹمنٹ بک کروائیں، کنفرمیشن کے بعد نادرہ کا نمائندہ آپ کے گھر میں آئے گا۔ اور یہاں پہ ایک چیز اور آپ نوٹ کر لیں، نادرہ کی جانب سے کہا گیا ہے اگر آپ زیادہ لوگ جو ہیں نادرہ کی سہولت میں اپلائی کریں گے تو آپ کو تھوڑا سا ڈیلے بھی ہونا پڑ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی ایک ہی وقت میں ایک ہی گھنٹے کے اندر اندر اگر 100 بندے نے کال کر دی نادرہ کو جی ہمیں نمائندہ چاہیے، ہم نے گھر بیٹھے شناختی کارڈ بنوانا ہے، تو اب ایک ہی وقت میں نادرہ کے پاس 100 آفیشیل تو نہیں ہے کہ وہ ہر گھر میں 100 بندہ بھیج دیں گے اور آپ کا شناختی کارڈ بن جائے گا، ایسا نہیں ہوگا۔ آپ کو تھوڑا سا ڈیلے کرنا پڑ سکتا ہے، ہو سکتا ہے آپ کو 2 دن کا ڈیلے ہو جائے، 1 دن کا ڈیلے ہو جائے، یا کچھ گھنٹے کا بھی ڈیلے آپ کو کرنا پڑ سکتا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ امید کرتا ہوں ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ چکی ہیں۔ نادرہ بائکر سروس کیا ہے، اس کے تحت آپ کیسے سہولت لے سکتے ہیں، یہ ساری چیزیں میں نے آپ کو ایکسپلین کر دی ہیں۔ آخر میں یہ ایڈورٹائزمنٹ کا اشتہار بھی آپ اپنے اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں، اس کے اوپر بھی مین چیزوں کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز چینل کو فوری طور پہ سبسکرائب کر لیں۔ مزید تفصیلات جاننے کے لیے اگر آپ اردو کے اندر مزید تفصیلات جاننا چاہتے ہیں تو لنک نیچے ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے پاکستانی نیوز ویب سائٹ کا، آپ اس کے اوپر بھی تمام تر تفصیلات پڑھ سکتے ہیں۔